अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, सबसे पहले तो आपको क्लियर कर देना एफआईए का जिन मेरे भाई दोस्तों ने रिटन टेस्ट पास कर लिया है, तो सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारकबाद। उसके बाद इनका जी नेक्स्ट प्रोसीजर होगा वो इंटरव्यू का होगा। इंटरव्यू में कौन कौन से सवालात पूछे जाते हैं, कैसी आप ड्रेसिंग करके जाएंगे, अगर आपको किसी सवाल का जवाब नहीं आता तो आप उसका क्या रिप्लाई करेंगे, कैसे आपने बैठना है, कैसे आपने बारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मुकम्मल डिटेल के साथ समझाऊंगा। वीडियो को कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा, सब ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जी। ये पास पेपर में भी इंटरव्यू में काफ़ी ऐसे पूछते चलते आ रहे हैं। जो मेरे दोस्त पिछली मरतबा जो इंटरव्यू देने गए थे उनसे कौन कौन से सवाल पूछे गए थे और कौन से इस मरतबा पूछे जाने के इम्कान ज़्यादा हैं, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताऊंगा जी। वीडियो होने वाली है एफआईए का जो इंटरव्यू होगा वो किस तरीके से होगा। चलिए जी, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको बता चलो, अगर तो आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए हैं तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उसके बाद आपको बता चलो, कोई भी न्यू जॉब की अपडेट आती है तो सबसे पहले इसी चैनल पे ही गाइड किया जाता है। जॉब अप्लाई का तरीका, उसका फिजिकल क्राइटेरिया, उसका रिटन टेस्ट, उसका इंटरव्यू, हर चीज़ आपको लम्हा लम्हा इसी चैनल पे ही गाइड की जाती है, ताकि आप लोग हर वक्त उसमें तैयारी करके अच्छी कारकर्दगी दिखाएंगे और इंशाल्लाह ताला आप अच्छा रोजगार हासिल करने के काबिल भी हो सकेंगे। मेरे चैनल को फॉलो जरूर कर लीजिएगा। चलिए जी, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दूं, चलो जी, मेरे भाई दोस्तों ने एफआईए का रिटन टेस्ट पास कर लिया। उनका नेक्स्ट प्रोसीजर होगा वो होगा जी इंटरव्यू का। इंटरव्यू में आपको सबसे पहले तो बता दूं, चलो आपकी ड्रेसिंग सेंस आ जाती है। ये जी एफआईए का फेडरल अदारा है जी, इसके लिए आपको मैं सजेस्ट करूंगा ड्रेसिंग आप करके जाएं, टू पीस आप पहन के जाएं, नेवी ब्लू में हो सकता है, सिंपल सी ड्रेसिंग वगैरह करके जाइएगा। कटिंग अच्छी सी होनी चाहिए। अगर आप दाढ़ी रखते हैं उसकी ट्रिमिंग लाजमी कीजिएगा। अगर आप शेव में होते हैं तो शेव करके जाइएगा। ये सारी चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये इंटरव्यू लेने वाले को बहुत ही इंप्रेशन अच्छा डालती हैं। अपनी सबसे पहले ड्रेसिंग अच्छी करके जाइएगा। नेवी ब्लू में इंशाल्लाह ताला आप अच्छी लुकिंग आएगी। ये डिसेंट भी कलर है, आप तो मैं यही सजेस्ट करूंगा। बाकी तो हमारा जो कौमी लिबास है वो शलवार कमीज है। अगर आप पैंट कोट में कंफर्टेबल फील नहीं करते तो आप शलवार कमीज भी पहन के जा सकते हैं। ऊपर आप बेस कोट पहन के जाइएगा, नीचे शूज पहन के जाइएगा, कटिंग अच्छी सी करा के जाइएगा और जो तीत होंगे वो ब्रश करके जाइएगा, ट्रिमिंग वगैरह दाढ़ी की करके जाइएगा। सारी चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये इंटरव्यू लेने वाले पर बहुत ही अच्छा इंप्रेशन डालती हैं। और सबसे पहले जब आपको देखता है वो यही चीज़ आपकी नोटिसेबल होती है कि आप किस तरह से उस अदारे में जॉब करने के काबिल भी हैं कि नहीं। आपकी ड्रेसिंग सेंस अच्छी होनी चाहिए, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वजह से ड्रेसिंग अच्छी सी करके जाइएगा। आपके पास दो ही चॉइसेस हैं, या तो आप टू पीस पैंट कोट पहन के जा सकते हैं और उसके बाद या आपको मैसेज जो पाकिस्तान का हमारा कौमी लिबास है वो है शलवार कमीज। शलवार कमीज क्या पहन के जा सकते हैं, ऊपर बेस कोट पहन के जाइएगा और साथ नीचे शूज होंगे वो भी अच्छे से पॉलिश किए होंगे। बहुत चीज़ क्लियर आपको पता चलो। जो पिछली मरतबा मेरे दोस्त जो इंटरव्यू देने गए थे वो उन्होंने क्या गलती की थी जिसकी वजह से वो रिजेक्ट हो गए थे, उनको मैंने यही सजेस्ट किया था कि टू पीस पहन के जाएगा, लेकिन उन्होंने जो टाई वगैरह उसमें लगाई थी वो चमकीली थी, बहुत ज़्यादा सादा से जुबान में आपको पता चलो बहुत चमकीली थी, अवर फील करवा रही थी, जैसा कि किसी शादी पे आया हो ऐसा फील हो रहा है। उन्होंने उसे एक मरतबा टोक भी दिया था इंटरव्यू के दौरान कि आप कहीं शादी पे तो नहीं आए हुए। इस वजह से बोल रहा हूँ आपको, मैं चीज़ें वही बताऊंगा जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। जो आपकी टाई आप पहन के जाते हैं वो अवर ना फील करवा रहे हैं। चमकीली टाइप की टाई मत पहन के जाइएगा, आप सिंपल सा डिसेंट सा कलर पहन के जाइएगा। अगर आप ये मेरी वीडियो देख लेते हैं 5 से 10 मिनट की वीडियो है तो आपको कोई और इंटरव्यू की वीडियो देखने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आप ये मेरी वीडियो देखने के बाद इंटरव्यू देने के काबिल हो जाएंगे। ये वीडियो का कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। चलिए जी, अब आपको इसके बाद बताता चलूँ, आपकी ड्रेसिंग हो गई, उसके बाद आपने अपने जो डॉक्यूमेंट होंगे वो कौन कौन से साथ लेके जाने हैं। सबसे पहले तो आपको बता दूं, आपने एफआईए की वेबसाइट NPFTS की वेबसाइट पे जाके अपनी जो इंटरव्यू की स्लिप होगी वो डाउनलोड कर लेनी है, उसका प्रिंट निकलवा लेना है। एक तो वो आप साथ लेके जाएंगे इंटरव्यू वाले दिन, जो तारीख आपको बताई गई होगी। अभी तक तो मुझे इंटरव्यू के मैसेजेस आए हैं वो ज़्यादातर मेरे दोस्तों ने मुझे सेंड किए हैं, वो 30 से स्टार्ट हो रहे हैं। 30 जुलाई से इंटरव्यू आपके स्टार्ट हो रहे हैं। अभी तो कोई भी मैंने डेट ऊपर या नीचे नहीं देखी। जिनमें मेरे भाई दोस्तों ने स्क्रीनशॉट सेंड किया है वो 30 जुलाई से जी आपके इंटरव्यू स्टार्ट हो रहे हैं। वो स्लिप आप डाउनलोड कर लीजिएगा, उसका प्रिंट निकलवा के वो साथ लेके जाइएगा। एक अदद आपका ओरिजिनल ID कार्ड साथ लेके जाएंगे जी। उसके बाद आपकी ओरिजिनल असनाद होंगी, जितनी भी होंगी उसकी एक फाइल बनवा लीजिएगा। फोटो कापी शॉप की दुकान से वो ही आपको मिल जाएगी, उधर से फाइल मिल जाएगी। फाइल लेके सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाइएगा, डोमिसाइल लेके जाइएगा, आपने मैट्रिक की, इंटरमीडिएट की, BA की, जो भी आपने क्वालिफिकेशन हासिल की होगी उसकी ओरिजिनल असनाद लेके जाइएगा। आपने अगर कोई डिप्लोमा भी किया हुआ है वो भी साथ लाजमी तौर पे लेके जाइएगा। ये डॉक्यूमेंट है। पहले ड्रेसिंग हो गई, उसके बाद डॉक्यूमेंट हो गए, उसके बाद जो नेक्स्ट मरला आता है वो होता है जी इंटरव्यू का। इंटरव्यू में कौन कौन से सवाल पूछे जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आपको बताने जा रहा हूँ, कोई भी मिस मत कीजिएगा। अच्छा जी, सबसे पहले तो आपको बता चलो, आपने अपना इंटरव्यू अपना इख्तियार कर लेना है। अच्छा सा हो, 3 से 4 लाइनों का हो, वही आपसे पूछेगा। उसके अलावा आपने इसका जवाब नहीं देना है। उसका जैसे ही वो पूछेगा इंट्रोडक्शन, आपने इंट्रोडक्शन में अपना नेम बताना है, अपने फादर का नेम बताना है,
آپ کہاں رہتے ہو وہ بتانا ہے، آپ کی کوالیفیکیشن کتنی ہے یہ بتانا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کے فیملی میں یا آپ کے والد محترم کوئی فوجی رینک میں آرمی ریٹائر بھی ہو چکے ہیں یا موجود ہیں تو وہ آپ نے لازمی طور پہ انہیں بتانا ہے۔ یہ 3 سے 4 لائنیں بتانی ہے، اس کے بعد آپ نے خاموش ہو جانا ہے۔ انٹرویو کے لیے جیسے ہی آپ جاتے ہیں آپ نے پریشان نہیں ہونا، آپ کو گائیڈ کر دیا جائے گا۔ آپ جیسے ہی آپ کا نیم پکارا جاتا ہے آپ نے اندر چلے جانا ہے، اندر جا کے جو کرسی ہوگی اس کے پاس جا کے کھڑے ہو جانا ہے، اس کا نیکسٹ جو آرڈر ہوگا اس کا انتظار کرنا ہے، خود بخود جا کے بیٹھنا نہیں ہے۔ پچھلی مرتبہ بھی ایسا ہوا تھا، جو میرے دوست وغیرہ تھے وہ ڈائریکٹ اندر گئے جا کے بیٹھ گئے، تو یہی ان کے بہت ہی اوور فیل کرواتی ہیں۔ یہ چیزیں بہت امپارٹنٹ ہیں، ان چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ کہیں بھی آپ کا افسر آپ کے سامنے بیٹھا ہوا، آپ ڈائریکٹ جا کے ان کے سامنے بیٹھ نہیں سکتے، آپ نے اندر جانا ہے، سلام کرنا ہے اور وہاں پہ جو چیئر ہوگی اس کے پاس جا کے کھڑے ہو جانا ہے۔ جیسے ہی وہ آپ کو نیکسٹ آرڈر دیں گے کہ بیٹھ جاؤ تو آپ نے تب بیٹھنا ہے، خود بخود جا کے بیٹھنا نہیں ہے۔ یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے جی، تب جب آپ کو آرڈر دیا جائے گا تب آپ نے بیٹھنا ہے۔ اس کے بعد جو سب سے پہلے آپ کا سوالات پوچھا جائے گا، جو انٹرویو لینے والا آپ سے سوال پوچھے گا وہ سب سے پہلے آپ سے یہی سوال پوچھتا ہے، یہ لازمی طور پر ہے جی انٹروڈکشن، وہ آپ سے یہ لازمی پوچھے گا۔ یہ تو آپ کا پکا ہونا چاہیے، 3 سے 4 لائنیں ہونی ہی چاہیے، اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ جتنا آپ اوور کانفیڈنس ہوں گے آگے سے آگے بتاتے چلے جائیں گے، میں نے ادھر سے ڈگری حاصل کی، میں نے ایسے کیا، میں نے ادھر سے ڈپلوما کیا، کچھ نہیں یار، جس 3 سے 4 لائنیں بتاؤ اور خاموش ہو جاؤ۔ ان کے نیکسٹ کویشچن کا انتظار کرو، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ان سے بات کرو جی، ان سے نظریں ملا کے بات کرو، نظریں چرانے کی کوشش نہ کرو۔ آپ سے سوال پوچھ رہا ہو تو آپ اوپر پنکھے کی طرف دیکھ رہے ہیں، سائڈ پہ دیکھ رہے ہو، کچھ بھی ایسا کرنے کی ضرورت نہیں۔ اپنا کانفیڈنس آپ نے شو کروانا ہے، یہ فیڈرل ادارہ ہے، FIA کا ہے جی، آپ نے اپنا کانفیڈنس لوز نہیں کرنا، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کریں، انہیں گھورنے مت لگ جانا کہ ان کی طرف دیکھتے ہی جا رہے ہو۔ آپ نے سمپل طور پہ جو آپ کو کویشچن پوچھیں گے ان سے وہ غور کے ساتھ پہلے آرام کے ساتھ وہ آپ پہلے اس کا سوال سنیں گے، اس کے بعد آپ اس کا جواب دیں گے۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے جی۔ سب سے پہلے آپ سے انٹروڈکشن پوچھا جاتا ہے، انٹروڈکشن آپ 3 سے 4 لائنوں کا دے دیا، اس کے بعد یہ آپ سے سوالات پوچھے جائیں گے جو میں ابھی آپ کو بتانے لگا ہوں۔ اس سے پہلے آپ کو ایک اور چیز کلیئر کرتا چلوں، اگر آپ کو ایگزامنر آپ سے کوئی بھی سوال ایسا پوچھتا ہے جو آپ کو نہیں آتا تو آپ نے اپنے سے غلط سے اسٹارٹ نہیں کر دینا، آپ نے سچ کا مظاہرہ کرنا ہے، سچ بولنا ہے۔ وہاں پہ جا کے وہ آپ کو دیکھتے ہی وہ سب کچھ جان جاتے ہیں، تو آپ کس پانی میں ہے، کتنے پانی میں ہے۔ پرانی مثال ہے، وہ انہوں نے کافی عرصہ اس FIA میں گزارا ہوتا ہے، وہ آپ کو دیکھتے ہی آپ کو امیجن کر لیتے ہیں آپ کتنے پانی میں ہو۔ اس وجہ سے جھوٹ وغیرہ بولنے کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ کو کوئی بھی سوال کا جواب نہیں آتا تو آپ نے سوری کر دینا ہے، سوری سر مجھے اس کا آنسر معلوم نہیں ہے، صرف اتنا آنسر دے کے خاموش ہو جانا ہے، ان کے نیکسٹ کویشچن کا انتظار کرنا ہے۔ میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں، یہ کافی چیزیں نوٹسیبل ہیں۔ جیسے ہی وہ سوال کرے گا اگر آپ کو نہیں آتا تو آپ نے سوری کر لینا ہے اور خاموش ہو جانا ہے۔ اچھا جی، وہ آپ سے یہ بھی پوچھ سکتا ہے کہ FIA میں آپ کیوں آنا چاہتے ہو۔ یہ اب آپ کو سوالات بتانے لگا ہوں، اس کے میں آنسر نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا، یہ بہت ہی لمبی ویڈیو ہو جائے گی، جسٹ آپ کو سوال بتاؤں گا کون کون سے سوالات پوچھے جاتے ہیں اور پوچھے جائیں گے۔ یہ بہت انپورٹنٹ سوال ہے، یہ تیار کر کے جائیے گا۔ باقی نیکسٹ ویڈیو میں ان کے آنسر بھی دوں گا، نیکسٹ ویڈیو کا میرا انتظار کیجیے گا اور انشاءاللہ تعالی شام تک یا صبح میں وہ بھی اپلوڈ کر دوں گا۔ ان آنسر کے اس کویشچن کے جواب ہوں گے وہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے شیئر کر دوں گا۔ ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے اس وجہ سے آپ کو بتاؤں گا FIA میں FIA کو آپ کیوں جوائن کرنا چاہتے ہو یا FIA میں آپ کیوں آنا چاہتے ہو، یہ آپ سے سوالات پوچھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ کو آپ کی پوسٹ کے ریلیٹڈ پتہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ کی LDC UDC کلریکل پوسٹ ہے، آپ کا جو کام ہوگا وہ کمپیوٹر پہ ہوتا ہے، اگر آپ کانسٹیبل ہے تو آپ کا جو ڈیوٹی ہوگی وہ الگ ہوگی۔ اگر آپ نے سب انسپیکٹر پہ اپلائی کیا ہے تو اس پوسٹ کے جو کام ہوں گے وہ آپ کو پتہ ہونے چاہیے، میری ڈیوٹی کیا ہے اور یہ کتنے گھنٹے میری ڈیوٹی ہوتی ہے، ساری چیزیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ ابھی جسٹ آپ کو سوالات بتا رہا ہوں۔ اگر آپ کی LDC UDC کی پوسٹ ہے تو آپ کا کلریکل کام ہوگا، اگر آپ کی کانسٹیبل بھی ہے جی یہ اس کی ڈیوٹیاں علیحدہ ہوتی ہیں۔ اس کے بعد سب انسپیکٹر کی ہے جی، اس کے بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے اس کی ڈیوٹی کے کیا کیا کام ہوتے ہیں، میں نے کیا کیا کام سارے انجام دینے ہیں۔ اس کے بعد جو FIA کے ریلیٹڈ آپ سے سوالات پوچھے جا سکتے ہیں، FIA کب قائم ہوئی، FIA کے فرائض کیا ہیں، FIA کس کام وزارت کے تحت کام کرتی ہے، یہ سوالات آپ لازمی تیار کیجیے گا۔ جو میں ابھی بتانے جا رہا ہوں یہ سارے سوالات آپ کو معلوم ہونے چاہیے۔ آپ کی طاقت اور کمزوری کیا ہے، اگر آپ پر کام کا پریشر ہو تو آپ کام کس طرح سارے انجام دیں گے، کیا جو طریقہ کار ہوگا وہ اپلائی کریں گے، اگر آپ کو کوئی رشوت کی پیشکش کرتا ہے تو آپ اس میں کیا رد عمل دکھائیں گے۔ پاکستان کے موجودہ حالات کے ریلیٹڈ بھی آپ سے سوالات پوچھ سکتے ہیں اور پاکستان کے اہم قومی اداروں کے ریلیٹڈ بھی آپ سے سوالات پوچھے جا سکتے ہیں۔ یہ چند سوالات ہیں جو پچھلے انٹرویو میں پوچھے جاتے آ رہے ہیں، اس کا جو آنسر ہوں گے میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ ویڈیو کو جا کے دیکھ لیجیے گا، یہ ابھی کافی لمبی ویڈیو ہو جائے گی، اس وجہ سے آپ کو بول رہا ہوں۔ یہ جو میں نے ابھی جو کویشچن بتائے ہیں یہ LDC UDC اور کارپورل کے لیے بہت انپورٹنٹ ہے، ان کے لیے یہی سوالات پوچھے جاتے ہیں۔ یہاں پہ ایک اور چیز آپ سے کلیئر کرتا چلوں، اگر آپ کا LDC UDC ڈیٹا انٹری اسٹینوگرافی کا آپ کا انٹرویو ہے تو آپ کو کمپیوٹر کے ریلیٹڈ بھی MCQs وغیرہ پوچھے جائیں گے۔ یہ سوالات
सवालात के अलावा भी कंप्यूटर के रिलेटेड भी आपसे एमसीक्यूज पूछे जाएंगे, क्योंकि आपकी जो पोस्ट होगी वो क्लरिकल होगी। उसके बाद जो पोस्ट आ जाती है कॉर्पोरल की, उसका इंटरव्यू डाटा से सवालात, यही सवालात तकरीबन पूछे जाते हैं। उसके बाद सब इंस्पेक्टर, वो एक हाई एजुकेटेड इदारा है जी, उसके भी अच्छे खासे सवालात पूछे जाएंगे। मुश्किल सवालात उसके हो सकते हैं। काफ़ी अच्छी तैयारी करके जाइएगा, क्योंकि वो बैचलर डिग्री पे आपने अप्लाई किया है, तो आपकी नॉलेज भी उतना ही ज़्यादा होना चाहिए। इस वजह से आपके और तरीके से सवालात पूछे जाएंगे। अपनी तैयारी मुकम्मल करके जाइएगा। जो मैंने सवालात बताए हैं इसको लाजमी तौर पर तैयार करके जाइएगा। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल हैं ये, इंशाल्लाह ताला आपके एफआई इंटरव्यू में लाजमी तौर पर आपसे पूछे जाएंगे। बाकी जब आप इंटरव्यू दे चुके होते हैं तब आपने सीट से उठना है और उनकी इजाज़त लेके अल्लाह हाफिज़ करके वापस तौर पे चले जाना है। दरवाज़ा आराम से बंद करना है। जो आप उठ के जाते हैं ये भी आपका नोटिस दिया जाता है कि आप अच्छे किरदार के अफ़ज़ाइश वगैरह कराते हैं। ये सारी चीज़ें आपकी नोटिसेबल हैं जी, खुद को अच्छे से तैयार करके जाइएगा। ये चीज़ें मैंने बताई हैं, इन पर गौर कीजिएगा और इनको तैयार लाजमी तौर पर करके जाइएगा। अगर इसके अलावा भी आपको कोई सवालात हैं तो आप मुझे मैसेज वगैरह कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला आपको रिप्लाई वगैरह कर दिया जाएगा। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।